बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अच्छा, आज किस आयत पे पहुँचे हैं हम? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसके माने हैं क्या है? ये इय्याका नअबुदु, ठीक है, इय्याका नअबुदु। तो इय्याका नअबुदु के माने हैं कि इय्याका नअबुदु के माने हैं हम तेरी ही इबादत करते हैं, ठीक है। इय्याका के माने हैं इय्याका नाबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। कल मैंने आपको बताया था कि इस्म के बाद अरबी मतलब हर ज़ुबान में जो हम वर्ड यूज़ करते हैं, इस्म के बाद क्या है? फ़ैल। फ़ैल कहते हैं किसी काम को, ठीक है। फ़ैल वो लफ्ज़ है जो किसी काम के करने या होने को बताए। एक होता है ना काम करना, एक होता है काम होना। नाबुदु के माने हैं इबादत करना, यानी काम किया जा रहा है। इसी तरह कबरा के माने होते हैं बड़ा होना, बढ़ना, उम्र में बड़ा होना। तो ये यहाँ क्या हो रहा है? काम हो रहा है या किया जा रहा है? हाँ, ठीक है। एक होता है काम करना, एक होता है काम होना, ठीक है। दोनों को हम फ़ैल कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए, नाबुदु में काम किया जा रहा है और कबूरा के माने क्या है? बड़ा होना। तो उसमें क्या हो रहा है? काम किया जा रहा है या काम हो रहा है? वहाँ हो रहा है, ठीक है। तो फ़ैल की यही तारीफ है। फ़ैल उस लफ्ज़ को कहते हैं जो जिससे हमें ये पता चले कि काम किया जा रहा है या फिर काम हो रहा है, ठीक है जी। नाबुदु के माने पहले। अच्छा, दूसरा रूल है अरबिक का कि जब सेंटेंस स्टार्ट करते हैं, जुमला जब हम बनाते हैं, तो उसमें पहले फ़ैल आता है। क्या? पहले फ़ैल आता है, फिर उसके बाद आता है क्या? इस्म, ठीक है। फ़ैल कैसे आता है? जैसे तबारकस्मुका में था, तबारका इस्मुका, वहाँ क्या? तेरा नाम क्या है? बाबरकत वाला है, बरकतों वाला है। तो वहां देखें तबारका फ़ैल पहले आया है, ठीक है। अरबी में हम कैसे करते हैं? उर्दू में देखो, ज़हबा ज़ैदुन, ज़ैद गया, ज़हबा ज़ैदुन। तो गया के माने हैं ये ज़हबा, ठीक है। ज़हबा की क्या माने हैं? गया। तो उर्दू में देखें कैसे तर्जुमा करते हैं हम? ज़ैद गया। बात समझ आई आपको? उर्दू में हम पहले इस्म को बयान करते हैं, पहले इस्म को लाते हैं, फिर फ़ैल को। ज़ैद गया है ना, ऐसे ही बोलते हैं। ऐसे नहीं बोलते हैं हम कि गया ज़ैद है, नहीं बोलते ना। तो ये बात आप याद रखिएगा कि उर्दू में हम जुमले में पहले इस्म को बयान करते हैं, फिर फ़ैल को। लेकिन अरबी में हम पहले फ़ैल को बयान करते हैं, फ़ैल को लाते हैं और फिर इस्म को लाते हैं, ठीक है। तो इस जुमले में आप देखेंगे, देखें, इय्याका नाबुदु। नाबुदु यहाँ पर फ़ैल है और इय्याका इस्म है। क्या? नाबुदु फ़ैल है और इय्याका इस्म है। इसमें इय्याका आप सिर्फ इतना याद रखेंगे, इस्म है। इसकी अंदर की बहुत बड़ी बहस है। अगर वो यहाँ पर बयान करने शुरू हो जाएंगे तो फिर आप क्या डिस्टर्ब हो जाएंगे, आपको समझें कि हवा ही नहीं लगेगी। तो क्या है? नाबुदु फ़ैल है और इय्याका इस्म है। तो अभी क्या बताया था हमने? अरबी में सबसे पहले क्या यूज़ होता है? हम क्या लाते हैं? फ़ैल। तो यहाँ इस रूल की खिलाफ वर्जी क्यों की गई? हाँ, यहाँ इस रूल की खिलाफ वर्जी क्यों की गई? जब अरबी में पहले हम फ़ैल को लाते हैं,
بعد میں اسم کو لاتے ہیں، تو یہاں پر فعل کو بعد میں کیوں لایا گیا اور اسم کو پہلے کیوں لایا گیا؟ اس کا جب میں آپ کو بتاؤں گا تو دیکھیں تیری ہی، یہ جو ہی ہے نا، ایک تو ہوتا ہے کہ تیری عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک جملہ ہے تیری عبادت کرتے ہیں اور دوسرا جملہ ہے تیری ہی عبادت کرتے ہیں، دونوں میں فرق ہے، کتنا فرق ہے؟ ایک ہے تیری عبادت کرتے ہیں اور دوسرا ہے تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ یہ جو ہی کا ترجمہ ہے یہ اس کی وجہ سے نکلا ہے، جو اسم کو مقدم کیا گیا ہے یہاں پر پہلے لایا ہے۔ یہاں پر جب ہم کسی چیز کو عربک میں کیا کرتے ہیں، مقدم لاتے ہیں، پہلے لاتے ہیں، تو وہاں پر مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کی خصوصیت کیا بیان کرنی ہو، یعنی جب ہمیں کسی چیز کو خصوصیت کے ساتھ بیان کرنا ہو، کسی چیز کو ہمیں خصوصیت دینی ہو، تو اس وقت کیا کرتے ہیں، اس چیز کو ہم پہلے بیان کرتے ہیں۔ ایاکا کے معنی کیا ہیں؟ تیری، اصل میں ہے ایاکا کے معنی تیری، ٹھیک ہے، اگر یہ نعبدو کے بعد ہوتا تو تیری، لیکن اس کو جب پہلے ہم نے لایا، ٹھیک ہے، جب ہم نے مقدم کیا، مقدم یعنی پہلے لانا، ٹھیک ہے، مقدم کے معنی پہلے لانا، جب ہم نے اس کو مقدم کیا تو جو مقدم کرنے کا عمل جو ہوا اس کے ذریعے سے اب کیا نکلا، تیری ہی، خصوصیت دی نا، پہلے کیا تھا کہ تیری عبادت کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پھر تیرے علاوہ ہم کسی کی عبادت نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر کوئی کہے کہ میں آپ کے دکان سے سامان لاتا ہوں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کسی دوسری دکان پہ نہیں جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دوسری دکان پر بھی جاتا ہے، اس کا کھاتا دوسری دکان پر بھی بنا ہوا ہے۔ لیکن اگر کوئی کہے کہ تیرے ہی، آپ کے ہی دکان سے ہم لیتے ہیں، سودا لیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ہی دکان سے، اس کے علاوہ، تو خصوصیت ہوگی نا، مطلب خاص کر دیا ایک چیز کو۔ تو یہی کیا ہے، جب ہمیں کسی چیز میں کے اندر خصوصیت یا پھر تاکید پیدا کرنی ہو تو کیا کرتے ہیں، ہم اس کو پہلے لاتے ہیں عربک میں، ٹھیک ہے۔ نعبدو ایاکا، اصل میں نعبدو کے معنی کیا ہیں، ہم عبادت کرتے ہیں، ہم عبادت کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نعبدو میں اچھا ٹھیک ہے، اتنا نعبدو کے معنی ہیں ہم عبادت کرتے ہیں تیری ہی، ٹھیک ہے، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اچھا جی، کہاں پہنچے ہم؟ ایاک نعبدو و ایاک نستعین۔ ایاک نستعین کے کیا معنی ہوں گے؟ اب دیکھیں، نستعین کے معنی ہیں نستعین، نستعین کے معنی ہیں ہم مدد مانگتے ہیں، نستعین کے معنی ہیں ہم مدد مانگتے ہیں۔ ایاک لگائیں گے پہلے، ٹھیک ہے، ایاک نستعین، اور تجھ ہی سے، ٹھیک ہے نا، اس میں وا ہے نا، دیکھیں، اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی دیکھیں، ایاکا پہلے لایا تو اس کے ذریعے سے کیا، تجھ ہی سے خصوصیت پیدا ہو گئی، ٹھیک ہے۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، نستعین کے کیا معنی ہیں؟ ہم مدد مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، نستعین کے معنی کیا ہیں؟ ہم مدد مانگتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا عربی میں وہ گردان کرتے ہیں، یفعلو یفعلانی تفعلو تفعلانی، ٹھیک ہے، تو یفعلو یفعلانی یفعلونا، وہ والی گردان کا یہاں پر بڑا دخل ہے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ گردان آپ کو آ جائے گی صرف، تو اس کا ابھی آپ کو پتہ چل جاتا کہ یہ کون سا سیگا ہے، ٹھیک ہے۔ نستعین، ہم مدد کیا کرتے ہیں، طلب کرتے ہیں۔ اگر مثال کے طور پر، اچھا چھوڑے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور تجھی سے
मदद तलब करते हैं। आगे क्या है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अच्छा जी, इहदी, क्या इहदी, इहदी के माने होते हैं रहनुमाई कर, तू रहनुमाई कर, तू रास्ता दिखा। ठीक है, इहदी के माने क्या है, ये जो इहदी है ना, ये फ़ैल है और फ़ैल अम्र है, यानी ये वो फ़ैल है जिसके ज़रिए से हम किसी को हुक्म करते हैं। ठीक है, इहदी, हादी आपने सुना होगा नाम, हादी महदी, वो भी इसी कबील से हैं। ठीक है, उनका भी यही मतलब है, रहनुमाई करने वाला। इहदी के माने क्या है, इहदी के मतलब क्या है, तू हमारी रहनुमाई कर। इहदिन नहीं, इहदी का मतलब तू रहनुमाई कर, ना का मतलब क्या है, हमारी, क्या, इहदिना, तू हमारी रहनुमाई कर। ठीक है, ये जो ना है देखें, थोड़ा सा अलिफ ही बढ़ गया तो क्या हो गया, हमारी रहनुमाई कर। जब हम अजान पढ़ते हैं तो उसमें क्या, अशहदु अन्ना मुहम्मदन होता है ना, अन्ना, वहां जब हम अन्ना पढ़ते हैं तो उसका मतलब हो जाता है कि मैं गवाही देता हूं कि हम क्या हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, लेकिन यहां पर क्या देखें, इहदिना, इहदिना, इहदी का मतलब क्या है, तू हमारी रहनुमाई कर, ना हमारी। ठीक है, इहदिना, अब रहनुमाई किस चीज की, अस्सिरात के माने हैं रास्ता। ठीक है, अस्सिरात के माने हैं रास्ता, और अल मुस्तकीम के माने हैं, मुस्तकीम के माने हैं सीधा। ठीक है, अस्सिरात रास्ता, अल मुस्तकीम सीधा। ठीक है, सीधा रास्ता। अब इसका हम तर्जुमा करते हैं कि ए अल्लाह, क्या, इहदिना, ए अल्लाह तू हमें सीधा रास्ता दिखा। ठीक है, अभी तक क्या हो रहा था, इहदी, तू हमारी रहनुमाई कर, रहनुमाई मतलब रास्ता दिखा, वही है ना, हमारी रहनुमाई कर, यानी हमें रास्ता दिखा। अस्सिरातल मुस्तकीम, कौन सा रास्ता, सही रास्ता। अच्छा, कल आपको मैंने बताया था मौसूफ सिफत, परसों भी बताया था। मौसूफ सिफत किसको कहते हैं हम, मौसूफ किसको कहते हैं, मौसूफ कहते हैं जिसकी सिफत बयान की जाए, जिसके बारे में कुछ बोला जाए। तो देखें, अस्सिरात है, सीधा मतलब रास्ता है। ठीक है, अस्सिरात क्या है, रास्ता। तो ये रास्ते की सिफत यहां पर बयान की जा रही है कि कैसा रास्ता, सीधा रास्ता, सीधा रास्ता या टेढ़ा रास्ता या कैसा रास्ता, लंबा रास्ता। तो ये क्या हुई, अस्सिरात की सिफत। तो बन गया ना मौसूफ सिफत। अगर मौसूफ पर अलिफ लाम आएगा तो सिफत पर भी अलिफ लाम आएगा। ठीक है, अगर मौसूफ पर जबर तो सिफत पर भी जबर। देखिए, इहदिना सिरातल मुस्तकीमा। ठीक है, तो ये बात समझ गए। अब ये मौसूफ सिफत का झगड़ा जो था, मेहनती तालिब इल्म जो बताया था हमने, वही वाला ये भी है मौसूफ सिफत। अस्सिरात मौसूफ उस इसम को कहते हैं जिसकी सिफत बयान की जाए, और सिफत किसी कोई तारीफ यानी अच्छाई या बुराई। इहदिना सिरातल मुस्तकीम के माने क्या है, ए अल्लाह तो हमें सीधा रास्ता दिखा या सीधे रास्ते पर चला। ठीक है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। ठीक है, सिरात के माने क्या है, रास्ता। लेकिन दोनों में देखें फर्क है। यहां पर ये क्या है, यहां पर अस्सिरात है ना, पीछे अस्सिरात है और बाद में आया है सिरात। ठीक है, ये क्या है, मारिफा है या नकीरा है, नकीरा कौन सा है इसमें और मारिफा कौन सा है, ये सिरात जो है नकीरा है और अस्सिरात मारिफा है। ठीक है, अस्सिरात मारिफा है। तो अब देखें आप, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना, सिरात के माने क्या है,
अल्लज़ी के माने क्या है? अल्लज़ी के माने है, अल्लज़ी के माने क्या है? अल्लज़ी के माने है जो, लेकिन जो ये क्या है? ये वाहिद है, एक शख्स के लिए अल्लज़ी जो, लेकिन एक से ज्यादा मतलब बहुत सारे लोगों के लिए कहना हो अल्लज़ीना यानी जो लोग, ठीक है? अल-लज़ीना, ठीक लिखा मैंने, अल्लज़ीना जो लोग, ठीक है? अनअमता, अमता, अनअमता के माने हैं तूने इनाम किया, क्या? अनअमता के माने हैं तूने इनाम किया। अब अला के माने क्या है? पर, ठीक है? अला के माने पर है और हिम लगा देंगे हम, अलैहिम, ठीक है? अनअमता, अनअमता अलैहिम। तो देखें इसमें आप सिरातल लज़ीना, ये अस्सिरातुल मुस्तकीम जो है ना, इसको कहते हैं बदल मुबदल मिन। अब इसको आप छोड़ें, अब ये समझ लें कि जो अस्सिरातुल मुस्तकीम है इसी पर इसको बिठाएंगे हम, ठीक है? हाँ, मतलब दो तरीके से मतलब एक जुमला बनाएंगे, उसी की जब दूसरी तारीफ करते हैं तो मतलब मिसाल के तौर पर एक आदमी की तारीफ करेंगे हम कहेंगे कि ये आदमी शरीफ है और फिर कहेंगे ये आदमी दयानतदार है, ठीक है? तो एक ही आदमी के लिए दोनों जुमले बताए जा रहे हैं। तो वही आप यहां भी समझ लें कि अस्सिरातल मुस्तकीम जो है ना, तो इसी सिरात की बात यहां पर की जा रही है, ठीक है? सिरातल लज़ीना, अब सीधा रास्ता कौन सा रास्ता है? उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया है। तो ये इसी की तफसीर है, ठीक है? ये जो है अस्सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, ये अस्सिरातुल मुस्तकीम की तफसीर है, वजाहत है इसकी। तो सिरातल लज़ीना मैंने आपको बताया था मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह, बताया था ना, मुज़ाफ और मुज़ाफ इलैह। अब देखें यहां पर मुज़ाफ इलैह के बारे में मैंने बताया था कि उस पर अलिफ लाम नहीं आता है, ठीक है? सिरातल लज़ीना, और यहां पर देखें अस्सिरात था ना, अस्सिरातल मुस्तकीम। तो जब इस जुमले को इस पर बिठाएंगे तो एराब भी इस पर वही आएगा जो इस पर था, ठीक है ना? अब देखें सिराता पे जबर है, तो देखें ये, और इस पर क्या है? सिरात पे अलिफ लाम भी नहीं है, तो इसको क्या बनाएंगे हम? मुज़ाफ बनाएंगे। अल्लज़ीना क्या है? यहां पर मुज़ाफ इलैह है। ये बात समझ में आई आपको? सिरातल लज़ीना उन लोगों, अच्छा ठीक है, देखें अल्लज़ीना के माने हैं जो लोग, ठीक है? सिरात के माने हैं रास्ता। तो जिन लोगों, सिरातल लज़ीना उन लोगों का रास्ता, तो का तर्जुमा कब करते हैं हम? किससे निकलता है? का तर्जुमा हम उस वक्त निकालते हैं जब मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह इसको बनाते हैं, ठीक है? जैसे यहां पर देखें जो जिन लोगों का रास्ता, तो मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह की वजह से क्या निकलेगा? का तर्जुमा, ठीक है? जिन लोगों का, अच्छा उन लोगों का रास्ता, ठीक है? उन लोगों का रास्ता अनअमता जिन पर तूने इनाम किया, ठीक है? अल्लज़ीना यानी जिन पर तूने अनअमता अलैहिम, अलैहिम पर उन पर, ठीक है? अनअमता अलैहिम जिन पर तूने इनाम किया। थोड़ा मुश्किल हो रहा होगा आपके लिए। सिरातल लज़ीना उन लोगों का रास्ता, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है, अनअमता तूने इनाम किया, ठीक है? अलैहिम उन पर, यानी जिन पर तूने इनाम किया उनका रास्ता हमें दिखा। अच्छा जी, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, आगे क्या है? गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम, ठीक है? गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम। तो यहां पर देखें अल मग़ज़ूब इसको कहते हैं जिन पर गज़ब नाजिल हुआ है। गज़ब किसको कहते हैं हम? गुस्से को, ठीक है?
غضب کے معنی ہوتے ہیں غصہ. تو جن پر تیرا غضب ہوا کہتے ہیں نا, جن پر تیرا غصہ نازل ہوا ہے نا, ان لوگوں کا راستہ نہیں. یہ دیکھیں صراط الذین انعمت علیہم, صراط الذین انعمت علیہم, یہاں سے یہ بات چلی جا رہی ہے جن پر تیرا انعام ہوا ہے. غیر المغضوب, الذین دیکھیں مضاف الیہ تھا, مضاف الیہ کیا ہوتا ہے, اس پر زیر ہوتی ہے نا, کتاب زیدن, تو زید کے نیچے دیکھیں زیر آیا تھا, تو اسی طرح یہاں پر مضاف الیہ تھا تو مضاف الیہ پر زیر تھا, تو اس پر اس کا وقف ہوگا, یعنی اس کو کیا کریں گے ہم, اس پر بٹھائیں گے الذین پہ, ٹھیک ہے. تو اس کی جگہ جب بٹھائیں گے تو اعراب بھی وہی آئے گا, یعنی زیر زبر جو ہوگا یہاں پر وہ ادھر آئے گا. تو غیر دیکھیں الذین, یہ اس پر زیر تھی, مجرور تھا یہ, تو غیر پہ بھی کیا, یہ بھی کیا ہے, مجرور ہے. غیر اس کا ترجمہ کرتے ہیں نہ کے, سوا, ٹھیک ہے. جیسے ہم کہتے ہیں غیر مسلم, یعنی مسلمانوں کے علاوہ, تو وہی والا یہاں بھی ہے کیا, غیر المغضوبی, جن پر غصہ ہوا ہے ان کے علاوہ لوگ, ٹھیک ہے. جن پر تیرا علیہم, ان پر, یعنی جن لوگوں پر تیرا غصہ ہوا ہے, جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہے, جن پر تیرا کیا ہے, تیرا غصہ نازل ہوا ہے, ان کے علاوہ, ٹھیک ہے. انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم, اب اس کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں ہم اردو میں, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا, ٹھیک ہے. ہمیں راستہ دکھا, صراط الذین, ان لوگوں کا راستہ, انعمت علیہم, جن پر تیرا انعام ہوا, ٹھیک ہے. اور ان لوگوں کا راستہ نہ دکھا, یعنی غیر سے نکلتا ہے نہ کا, ٹھیک ہے. غیر المغضوبی, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا. ولضالین دیکھیں اب, ٹھیک ہے. ولضالین بھی اس کے بعد ہے, اور نہ ولد الضالین, واو کے معنی اور ہیں, لا کے معنی ہیں نہیں, ٹھیک ہے. الضالین کے معنی ہیں وہ لوگ جو گمراہ ہوئے, ٹھیک ہے. الضال آپ نے کہیں پڑھا ہوگا الضالون, ٹھیک ہے, الضالون, تو یہ کیا ہے, ولضالین, نہ ان لوگوں کا راستہ جو کیا ہوئے, سیدھے راستے سے بھٹک گئے. الضالین کے معنی ہیں وہ لوگ جو سیدھے راستے سے بھٹک گئے, ٹھیک ہے. الضالین کے معنی کیا ہیں, وہ لوگ جو سیدھے راستے سے بھٹک گئے. ولضالین, تو اتنا ہو گیا. اب آخری بات دیکھیں آپ, الحمد للہ رب العالمین, ان تمام اسما پر جو زیر آئی ہے وہ اس لام کے ذریعے سے آئی ہے, ٹھیک ہے. میں نے بتایا تھا کہ حروف جارہ ہوتے ہیں 17, اس میں سے کیا ہے, لام بھی حرف جر ہے. یہ کیا کرتا ہے, اسم کو, اپنے بعد کے آنے والے اسم کو زیر دیتا ہے, ٹھیک ہے. اللہ کیا ہے اسم ہے, تو لام کے ذریعے سے اس پر زیر آئی, للہ. اچھا, اللہ پر پھر رب کو بٹھایا ہم نے جملے میں, ٹھیک ہے, تو ربل, اس پر بھی زیر آیا, عالمین پر بھی زیر ہے. الرحمن کو پھر ہم نے اللہ جملے میں اللہ پر بٹھایا تو کیا ہوا, الرحمن, اس پر بھی زیر آیا, ٹھیک ہے. اب یہ زیر کیوں آ رہا ہے, اسلام کے ذریعے سے, ٹھیک ہے. الرحیم پر بھی زیر آئے گا کیونکہ ہم نے کیا کیا, یہ اس کو جملے میں اس لفظ پر بٹھایا ہے, اللہ کے لفظ پر, ٹھیک ہے. تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں, اللہ کی صفت بیان کر رہی ہیں, ٹھیک ہے. مالکی, اس پر بھی زیر کیوں آیا ہے, اسلام کے ذریعے سے, ٹھیک. یوم الدین, یومی پہ زیر آیا ہے کیونکہ یہ مالک کا مضاف الیہ ہے, ٹھیک ہے, مالک کا مضاف الیہ ہے. تو یوم الدین, اس دین پر اس لیے زیر آیا کیونکہ یہ یوم کا مضاف الیہ ہے. یوم الدین, اب حساب کے دن, حساب کا دن, ٹھیک ہے. یوم الدین حساب کا دن. تو یہ جو یوم ہے نا, یہ ایک تو یہاں مالک کا مضاف الیہ ہے, اور دوسرا پھر یہ خود سے مضاف ہے کس کا,
اس مضاف الیہ کا، ٹھیک ہے. اچھا ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہاں سے آگے دیکھیں آپ کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، ٹھیک ہے. اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا ہے، ٹھیک ہے، جن پر تو نے اپنا انعام کیا، ٹھیک ہے. غیر المغضوب علیہم، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب قہر نازل ہوا، ولا الضالین، اور نہ ان لوگوں کا راستہ جو سیدھے راستے سے بھٹک گئے. تو کتنی اچھی دعا ہے. اللہ تعالی ہمیں ان تمام چیزوں کو اپنے ذہن اور دل میں محفوظ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.